बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, आमिर लियाकत हुसैन के इंतकाल को भी कुछ ही टाइम हुआ है, कोई बहुत ज़्यादा टाइम नहीं गुजरा। जिस बेकसी से, जिस कसमा पुरसी में, जिस अज़ियत में उनका इंतकाल हुआ वो पूरी कौम के सामने है, पूरी पाकिस्तानी कौम के सामने है कि उन्होंने किस दर्द को फ़ेस किया, किस तरह के मुश्किल टाइम में उन्होंने अपना आखिरी टाइम गुजारा। जवानी की मौत है जी, कोई बुढ़ापे की एज नहीं थी, आमिर लियाकत की दुनिया से जाने की एज नहीं थी, मगर दुनिया में कुछ ऐसे हालात हो गए कि आमिर लियाकत हुसैन की को जो है वो मौत की तरफ वो बढ़ गए। डिप्रेशन, जहनी डिप्रेशन, कुछ लोगों ने इसको कत्ल की तरफ भी कहा कि कत्ल भी हो सकता है। कुछ लोगों ने, उनकी बीवी जो बुशरा बीबी, उन्होंने पोस्टमार्टम नहीं होने दिया। ये उनका राइट था, क्योंकि हम एज अ मुस्लिम हमें ऐसा फील होता है कि पोस्टमार्टम करने से मुर्दे की जो ह्यूमन बॉडी है उसको जो है उसकी बेहुरमती होती है, वो एक तरफ। अगर हम ये पूरे के पूरे होल किस्से को देखें, अभी ये मसला इसलिए बहुत ज़्यादा गंभीर हो गया है आमिर लियाकत का, क्योंकि उनकी जो वाइफ है, फर्स्ट वाइफ, और उनकी बेटी, वो FIA के पास चले गए हैं। दानिया शाह जो कि उनकी थर्ड वाइफ है, उसके ख़िलाफ़ जो है उन्होंने कंप्लेन की है, रिपोर्ट दर्ज की है। यहाँ पर जो आमिर लियाकत है, उनकी जो बेटी है, उनका स्टेटमेंट ये है कि इस खातून ने, जो कि दानिया शाह है, इसने मेरे वालिद से जो शादी की, वो शादी नहीं थी, वो डील थी। वो एक डील थी, वो पैसों की डील थी, और उसने मेरे बाप को कंगला कर दिया पैसे लेके। वो सिर्फ पैसों की खातिर मेरे बाप के पास आई थी। 3 महीने वो रही, और क्योंकि बहुत सारा पैसा उसने जो है वो मेरे बाप से लिया, ये सारा कुछ उसका है, इसलिए। और उसकी जो वीडियो लीक की थी, उनकी आमिर लियाकत की बहुत प्राइवेट वीडियो लीक की थी, उस सारे मामले को लेके दानिया शाह के ऊपर जो है वो FIA की तरफ चली गई है आमिर लियाकत की बेटी और फर्स्ट वाइफ। अच्छा, किस्सा मुख्तसर मैं आपको बताऊं कि ये बेटी और ये बच्चे और ये फर्स्ट वाइफ आमिर लियाकत के इनसे कतई ताल्लुक़ थे। आमिर लियाकत की दूसरी शादी जो कि सैयदा तूबा के साथ हुई थी, उसके बाद से ये लोग बिल्कुल मंजर से गायब थे, और आमिर लियाकत के साथ बिल्कुल ही इनके ताल्लुकात ख़त्म हुए थे, दोनों बच्चों के। ठीक है, दोनों बच्चों के ताल्लुकात। उसका हमें इसलिए पता चला है क्योंकि आमिर लियाकत साहब बार बार एक ट्वीट किया करते थे, अपने ट्विटर का वो इस्तेमाल करते थे, और जहाँ पर अक्सर वो अपनी औलाद के लिए, अपने बच्चों की नसीहत की और इस तरह के पोस्ट लगाते थे। और जब लास्ट टाइम उनका इंतकाल होने वाला था, तब भी उन्होंने अपने बच्चों के लिए पोस्ट लगाई थी। ठीक है, वो बच्चे और वो बीवी जो कतई ताल्लुक़ थे, जिनका बिल्कुल भी आमिर लियाकत से कोई भी रब्ता नहीं था। आमिर लियाकत ने दूसरी शादी कर ली, दूसरी शादी के बाद आमिर लियाकत को सैयदा तूबा छोड़ के चले गई, जिसके बाद आमिर लियाकत हुसैन ने फ़ौरन ही तीसरी शादी कर ली दानिया शाह के साथ। दानिया शाह के करैक्टर के ऊपर ख़ुद आमिर लियाकत ने कुछ ऑडियो लीक की थी, जिससे पता चलता था कि वो खातून जो है दानिया शाह, वो किसी अच्छे करैक्टर की खातून नहीं थी। इसके बाद हमने उनकी वीडियो देखी कि उसकी जो दानिया शाह ने कुछ वीडियो ली की, जिसके बाद आमिर लियाकत साहब जो है बिल्कुल साइट हो गए थे, बिल्कुल खामोश हो गए थे, और वो एक अलग दुनिया में चले गए थे, क्योंकि वो लोगों को फेस नहीं कर पा रहे थे अपनी वीडियो वायरल होने के बाद। और इसका इजहार उन्होंने बार बार वीडियो बनाकर भी किया कि बड़े गम की हालत में, बड़े बेतहाशा रोते थे, बड़े कर्ब के हालत में थे कि उन्हें किस तरह से बेपर्दा किया गया उनकी अपनी ही बीवी के हाथों। आमिर लियाकत की अचानक मौत ने पूरी कौम को हिलाया। एक आमिर लियाकत का एक नाम, एक जाना उन्होंने एक इस्लामी आलिम ऑनलाइन से शोहरत हासिल की। उसके बाद हर कोई उनसे हमदर्दी करने लगा। हमने देखा जब उनका जनाजा हॉस्पिटल में था, तब उनकी बेटी और उनकी वाइफ पहली बार दूसरी शादी के बाद मंजर आम पर आए। तवील मुद्दत के गैप के बाद हमने देखा वो अस्पताल में आए, उनकी हालत ख़राब थी, उनकी बहुत ज़्यादा शिद्दत गम से थे। फिर उसके बाद जब हमने देखा कुछ अरसे के बाद, जब वसीयतें खुलना शुरू हुई और जब लीगल तरीके से पता चला कि आमिर लियाकत साहब की जो जायदाद है, क्योंकि ज़ाहिर है वो करोड़पति थे, एक बहुत ही महंगा उनके घर थे, उनकी गाड़ियाँ थी, उनका बैंक बैलेंस था, उस सब की जब तकसीम का और विरासत की बात आई, तो विरासत में जो एक तहलका खेज चीज़ आई वो ये थी कि आमिर लियाकत हुसैन ने अपनी थर्ड वाइफ को तलाक नहीं दी हुई थी। अब जब तलाक नहीं हुई तो वो भी वारिस थी और उनको भी ठीक ठाक जायदाद में से हिस्सा मिलना था। तो यहाँ पर इसके बाद जो फर्स्ट वाइफ है वो और उनकी बेटी जो है वो दानिया शाह के पीछे लगी, क्योंकि तूबा का तो कोई किस्सा ही नहीं था, वो तो तलाक ले चुकी थी, तो उनको कुछ भी नहीं मिलना था। अब यहाँ पर जंग हुई है इस जायदाद को लेकर, इस पैसे को लेकर जो आमिर लियाकत छोड़ कर गए हैं, और जिसमें से एक अच्छी अमाउंट बनती थी वो है इनकी जो अब जो वाइफ थी रिसेंटली, वो थी सही दानिया शाह। ठीक है, दानिया शाह थी।
تو اب یہ عدالتوں میں گھسیٹنا اور الزام تراشیاں اور اپنے باپ کا، میں یہاں پر صرف 2-3 باتیں اپنے طور پر کرنا چاہتی ہوں کہ دیکھیں پیسہ ایسی چیز ہے نا کہ بڑے سے بڑا انسان کو جو ہے نا وہ گھٹنوں ٹیکنے پہ مجبور کر دیتا ہے۔ یہ وہی اولاد ہے، ان کے باپ آخری ٹائم میں جب ان پہ اتنا مشکل، اتنا کڑا وقت تھا کہ اس وقت اگر ان کے اپنے بچے آ کر اپنے باپ کو سنبھال لیتے، تھام لیتے، تو شاید میرے خیال میں عامر لیاقت آج زندہ ہوتے، ٹھیک ہے، مگر ان اولادوں نے بالکل بھی نہیں پوچھا۔ لاسٹ ٹائم پر جو عامر لیاقت کی پوسٹ تھی وہ آپ دیکھ لیجئے، کس طرح سے اپنی اولاد کو نصیحتیں کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، کس طرح سے اپنے بچوں کے ساتھ پیار کا احساس دلا رہے ہیں۔ اگر ہم نے دیکھا وہ اولاد بے حس بنی رہی، وہ بیوی فرسٹ وائف جو تھی وہ بھی بے حس بنی رہی، انہوں نے بھی کوشش نہیں کی کہ بچوں اور باپ کے درمیان صلح کرائی جاتی اور ان کو لایا جاتا۔ اب وہی بچے اپنے باپ کی محبت میں پاگل ہو گئے ہیں جی، اب وہ FIA میں بھی جا رہے ہیں، اب وہ اپنی جو ویڈیو جاری کی گئی تھی اس کے خلاف بھی کارروائی کر رہے ہیں، اور یہ سب کچھ اب ہو رہا ہے۔ اگر یہ ان کی زندگی میں ہو جاتا تو شاید منظر کچھ اور ہوتا۔ تو یہاں پر ابھی اللہ جانے آگے کیا مسئلے مسائل ہوتے ہیں، کس طرح سے اس چیز کو لے کے جاتے۔ دانیہ شاہ کس طرح سے اس کیس کو لڑتی ہیں، اولاد کی طرف سے ایک چیز ہے، ظاہر ہے اولاد وارث ہوتی ہے۔ یہاں پر اس وقت وارثوں میں جو ہے وہ دانیہ شاہ بھی موجود ہے، کیونکہ ان کی طلاق نہیں ہوئی تھی۔ آخری ٹائم پہ جو لاسٹ عامر لیاقت کا انٹرویو تھا اس میں انہوں نے ایک بات واضح کی تھی، انہوں نے کہا تھا میں دانیہ شاہ کو معاف کرتا ہوں، ٹھیک ہے، اور آپ لوگ جو دیکھنے والے وہ بھی معاف کر دیں، وہ کسی بھی طریقے سے اس کو تنگ نہ کریں۔ یہ عامر لیاقت کے الفاظ تھے جو انہوں نے اپنے لاسٹ انٹرویو میں کہے تھے، اور اس کے رسپیکٹ میں وہ ان کو منانے کی بھی کوشش کر رہے تھے، ان سے پیچ اپ کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ آج اگر بشریٰ کی طرف سے یہ الزام آ رہا ہے کہ وہ انہیں طلاق دینے والے تھے، اور حتیٰ کہ انہوں نے ان کو ڈیورس خلا کے پیپر پہ سائن کر بھی دیے تھے، تو یہ کہیں پہ بھی ممکن نہیں ہے، کیونکہ جو ان کی لاش مرنے سے 1 یا 2 دن پہلے کا انٹرویو تھا وہ اس وقت موجود ہے میڈیا پر، سوشل میڈیا پہ وہ ویڈیو موجود ہے، جس کے اندر انہوں نے باقاعدہ طور پہ کہا تھا کہ میں دانیہ شاہ کو معاف بھی کر رہا ہوں، اور میں کہوں گا کہ آپ لوگ بھی اسے معاف کر کے بھول جائیں کہ یہ ساری چیزیں، اور میں صلح کی کوشش بھی کر رہا ہوں۔ اب یہ ساری چیزیں اب دیکھتے ہیں FIA اس کے اوپر کیا کارروائی کرتی ہے اور کس طرح سے اس کیس کو آگے لے کر چلتی ہے۔ ہماری تو دعائیں ہیں اللہ پاک ہر اولاد کو ہدایت دے، ہر اولاد کو نیکوکار بنائے، اپنے ماں باپ کی غلطیوں کو فراموش کر کے ان کو پیار۔ دیکھیں انسان خطا کا پتلا ہے، انسان کوئی بھی انسان اللہ نے بغیر غلطیوں کے نہیں رکھا دنیا میں، ہر انسان سے غلطی ہو جاتی، چھوٹی بڑی ہر طرح کی غلطی ہوتی ہے، مگر اولاد ایک واحد رشتہ ہے جو ماں باپ سے جڑی رہتی ہے، اس کو کسی بھی طور پہ ماں باپ دوسری شادی کرنا، تیسری شادی کرنا یہ ایک الگ کہانی ہے، یہ اس کے اوپر میں بات نہیں کری کیونکہ میرا ٹاپک نہیں ہے، مگر اولاد ماں باپ کے کسی بھی فیصلے میں جو ہے وہ کسی بھی فیصلے میں اپنے ماں باپ سے دور اختیار نہیں کرے، جیسا بھی فیصلہ ہے، کیونکہ وہ آپ کے فادر ہیں، آپ کے باپ ہیں، آپ کو جو بھی دنیا میں لوگ ہیں، اگر ان کو اپنے ماں باپ سے کوئی بھی رنجش ہے، کوئی بھی غم ہے، کسی بھی طریقے سے وہ دور ہے، تو خدا کے لیے اپنی رنجشوں کو بلائیں۔ پھر جب خدا نخواستہ جب دنیا سے رخصت ہو جاتے تب آپ کو احساس ہوتا ہے کہ ہم نے کیا نعمت کھو دی، کیا چیز تھی جو ہمارے ساتھ تھی اور آج ہم اس چیز سے محروم ہو چکے۔ بس یہ میری آج کی ویڈیو تھی، ایک پیغام کے ساتھ مجھے دے اجازت، اور اپنے رکھیے گا بہت سارا خیال۔ اللہ حافظ۔